अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल जनरल नॉलेज बाय अब्दुल अहद। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो एक अजीब व गरीब वाक़या है। चलें सुनते हैं वो वाक़या। मरीज पर गुज़श्ता 20 मिनट से झुका हुआ डॉक्टर सीधा होकर मुड़ा। चंद सानिया तवक्कुफ के बाद आशिक हुसैन के कंधे पर हाथ रखते हुए मग़मूम लहजे में कहा, बुजुर्गो, हमने अपनी सी पूरी कोशिश की। जिंदगी और मौत खुदा के हाथ में है। किसी भी वक्त कोई भी मौजज़ा रूनुमा हो सकता है, मगर मर्ज इतना पुराना था और सलोतरियों ने मर्ज को इतना बिगाड़ा था कि मरीज के बचने की अब कोई उम्मीद नहीं है। वह मुश्किल 13 घंटे जी सकेगा। आशिक हुसैन ने नीली आंखों से जो बकसरत रोने से लाल हुई थी डॉक्टर की तरफ देखते हुए कहा, डॉक्टर साहिब, क्या मेरे जवान जहान बेटे के बचने का कोई इम्कान नहीं है? डॉक्टर ने तअस्सुफ के साथ कहा, मुझे इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि शायद ही हम आपके बेटे को बचा सके। अच्छा डॉक्टर साहिब, फिर हमें इजाजत दीजिए कि हम घर की राह लें। आशिक हुसैन ने डॉक्टर को मुखातिब करते हुए कहा। डॉक्टर इस तकाजे पर शशदर रह गया। हैरत से कहा, बुजुर्गो, आपके बेटे पर जान कनी तारी है। वो जान देने के कुर्ब में मुब्तला है। यहाँ हम उसे ऐसी अद्वियात ड्रिप में डालकर दे रहे हैं कि जिससे मौत का अमल कम तकलीफ दे होता है, दर्द का एहसास कम होता है और रूह कदरे कम तकलीफ से निकल जाती है, और आप नीम मुर्दा बेटे को घर ले जाने की बात कर रहे हैं। आशिक हुसैन ने अफसुर्दगी के साथ कहा, डॉक्टर साहिब, आप मौत की तकलीफ की बात कर रहे हैं, लेकिन आप जिंदगी के दर्द से वाकिफ नहीं हैं। कभी तो गरीब रहकर जिंदा रहने का तजर्बा कर लीजिए, कभी तो गरीब की तरह मर कर देख लीजिए। आपको क्या मालूम, गुर्बत की जिंदगी और गुर्बत की मौत किसी महशर से कम नहीं होती। हमें अस्पताल से जाने की इजाजत दीजिए, सरकार पर मजीद बोझ नहीं डाल सकते। डॉक्टर ने गुस्सा होकर कहा, यही तो तुम लोगों की जाहिलियत है। पहले जवान बेटे को खुद साख्ता डॉक्टर और हकीमों से इलाज करवाते हुए मौत के मुंह में धकेला। एक सादा आम सी बीमारी को इतना पेचीदा कर दिया कि बेचारा इस दुनिया से रुखसत हो रहा है। अब उसे चैन से मरने भी नहीं दे रहे हैं। क्या ये आपका फर्जंद है या दुश्मन? आशिक हुसैन ने फूट फूट कर रोते हुए कहा, डॉक्टर साहब, अगर ये चैन से मर गया तो दुनिया वाले मुझे चैन से जीने नहीं देंगे। मेरे बेटे की दर्दनाक मौत में मेरी आबरू मंदाना जिंदगी छुपी हुई है। हमारे गांव तक बस का किराया 120 रुपए है और एम्बुलेंस वाले 6000 मांगते हैं। बस वाले मैयत की टिकट नहीं काटते और ना ही मुर्दे को सीट देते हैं। अलबत्ता रस्ते में अगर सवारी मर जाए तो लाश को उतारने का नहीं कहते। आपने 13 घंटे मजीद जिंदा रहने का कहा है और ये तजहीज़ व तकफीन के लिए मुनासिब वक्त है। एम्बुलेंस का किराया आखिरी रसूमात पर खर्च कर लूंगा और बस में इंशाअल्लाह उसे मौत भी जल्द आ जाएगी। जाकनी के अजाब का दौरानिया भी कम हो जाएगा। डॉक्टर ये सब कुछ सुनकर सुन हो गया, बिना कुछ कहे चल पड़ा। आशिक हुसैन बेटे को टकटकी बांधे उस वक्त तक देखता रहा जब तक आंखों में उमड़ते हुए आंसुओं ने उसका चेहरा ढांप न लिया। इतने में नर्स ने आकर आशिक हुसैन को डिस्चार्ज स्लिप थमाते हुए कहा, बाबा जी, आप मरीज को लेकर जा सकते हैं। आशिक हुसैन बोझल दिल और शिकस्त खुर्दा कदमों के साथ गांव की तरफ चल पड़ा। बस में दौरान सफर अब भी वो गांव से कोसों दूर था। वो तजहीज़ व तकफीन के पूरे इंतजामात को जहन में तरतीब दे चुका था। आज जुमा मुबारक का दिन था। सुबह के 10 बज रहे थे। उसे उम्मीद थी कि गांव पहुंचते पहुंचते उसके बेटे ने जान दे चुकी होगी। गांव वाले आनन फन कब्र खोद कर तैयार कर लेंगे। कफन, अर्के गुलाब, साबन, मौलवी साहिब की जाए नमाज और दीगर तमाम लवाजमात गांव के बाजार में सलाम दुकानदार के पास दस्तयाब होते हैं। उसने उंगलियों पर मोटा मोटा हिसाब लगाते हुए तखमीना 4500 का निकाला। उसके अलावा कुल तक और बाद में भी फातिहा पढ़ने के लिए आने वाले मेहमानों और दूरो दराज के रिश्तेदारों के लिए आटे, दूध, पत्ती, चाय और घी शक्कर का खर्चा उसके हिसाब से कोई 2500 बन रहा था और तकरीबन उतनी ही रकम उसके पास बची हुई थी जो उसने बेटे के इलाज मुआवजे के लिए घर का आखिरी असासा बैल बेचते हुए बचाई थी। इंसानों से जानवर अच्छे होते हैं, जरूरत के वक्त तो काम आ जाते हैं। उसने लंबी सांस लेते हुए सोचा, वरना इंसान तो मुश्किल में मुंह मोड़ लेते हैं और खामखा के लिए अशरफुल मखलूकात बने फिरते हैं, वरना कहाँ जानवर और कहाँ इंसान। जो जो गाँव करीब आता जा रहा था तू उसकी परेशानी बढ़ रही थी। उसने जनाजे का जोहर की नमाज अदा होते ही तय किया था और मगरिब तक सारी रसूमात अदा हो चुकी होंगी। मगरिब पढ़ने के बाद मस्जिद में गांव वालों और मेहमानों को जो खाना उसने देना था उसका इंतजाम उससे नहीं हो पा रहा था। किसी से उधार लेना तो नाक कटने वाली बात थी। चुल्लू भर पानी में डूब मरने का मकाम था। शर्म की बात थी। जिंदगी भर गांव वाले ताना देते कि बेटे को उधारे का कफन पहनाया था, मिस्कीनों की तरह जमीन में गाड़ा था। बगैर रसूमात अदा किए जाने के दफनाना गाड़ना ही तो होता है। उसने शुक्र अदा किया कि उसने मुर्दा बेटे को गाँव लाने के बजाय जहाँ बलब बेटे को लाने का फैसला किया, वरना गाँव में शलवार भी उतरती और बेटे की बख्शिश भी ना होती। गुलाबो कुम्हार के साथ यही तो हुआ था। बीवी की मौत पर जनाजे के बाद ना मौलवियों में सखात बांट सका,
نہ ہی امام مسجد کو جائے نماز خرید کر دے سکا اور نہ ہی تدفین کے بعد لوگوں کو کھانا کھلا سکا۔ مولوی صاحب تو صاف بات کرنے کے عادی تھے، انہوں نے تو برملا کہا تھا گلاب و کمہار کی بیوی کی بخشش نہیں ہوگی، اور اگر پھر بھی کوئی نیکی کام آ گئی اور بخشش بھی ہو گئی تو عذاب قبر تو تا قیامت پکا ہے۔ بیچارہ گلاب و کمہار، بیوی بھی جہنمی اور وہ بھی آج تک کسی سے آنکھ ملانے کا قابل نہیں۔ عاشق حسین کو جھرجھری سی آ گئی اور ایک مرتبہ پھر اپنے آپ کو داد دی کہ بیٹے کو جاں کنی کی حالت میں ہسپتال سے نکالا، ورنہ اگر یہی پیسے ایمبولینس پر خرچ ہوتے تو اس کا انجام بھی گلاب و کمہار جیسا ہوتا اور بیٹا بھی عذاب قبر سہتا۔ اچانک عاشق حسین کو زبردست جھٹکا لگا۔ ڈرائیور نے اتنے زور سے بریک دبائی تھی کہ سڑک پر ٹائروں کے نشانات پڑ گئے تھے اور پہیوں کے گھسنے کی کریہ آواز بھی دور تک سنائی دی گئی تھی، مگر ڈرائیور پھر بھی ان 3 کتوں کو نہیں بچا سکا۔ 3 کتے اور عاشق حسین کا بیٹا ایک ساتھ مر گئے۔ ادھر 3 کتے بس کے نیچے آ کر کوچ کر گئے اور ادھر عاشق حسین کے بیٹے کی روح اوپر پرواز کر گئی۔ عاشق حسین نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہوئے رب کا شکریہ بھی ادا کر دیا کہ 3 کتوں کے ساتھ ساتھ اس کے بیٹے کی جان بھی نکال دی۔ اس نے دل ہی دل میں اسرائیل کو بھی بڑی داد دی کہ کس چابک دستی سے لوگوں کی مشکلات آسان کر دیتا ہے۔ اگر اسرائیل نہ ہوتا تو خدا جانے لوگ کیسے جیتے۔ بیٹے اور کتوں کے مرنے کا وقت اور مقام جیسے اس کے ذہن میں نقش ہو کر رہ گیا۔ کنڈکٹر نے جلدی جلدی مرے ہوئے کتوں کو ٹانگوں سے پکڑ کر کھینچتے ہوئے سڑک کے کنارے ڈال دیا اور بس روانہ ہوئی۔ تقریباً 5 منٹ بعد بس عاشق حسین کے گاؤں کے سٹاپ پر رکی۔ سٹاپ کے قریبی گھر سے چارپائی منگوا کر عاشق حسین نے گاؤں والوں کی مدد سے بیٹے کی لاش چارپائی پر رکھی اور گھر کی راہ لی۔ بس اس گاؤں کے واحد سواریوں کو اتارنے کے بعد دھواں اگلتے ہوئے اور ہوں ہوں کی آوازیں نکالتے ہوئے اگلی منزل کی طرف رینگنے لگی تھی۔ عاشق حسین نے گاؤں والوں اور رشتہ داروں کے حوالے تجہیز و تکفین کے انتظامات کرتے ہوئے چھوٹے بھائی کو ساری نقد رقم بھی ہاتھ میں تھما دی۔ خواتین کے بین اور گاؤں والوں کی بآواز بلند انتظامات بارے باتوں کے دوران عاشق حسین ایک بڑی بوری میں 1 عدد کلہاڑی، تیز دار والی چھری اور کام والے میلے اور بوسیدہ کپڑے رکھ کر خاموشی کے ساتھ نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ جائے حادثہ پر موجود تھا۔ سڑک پر ویرانی چھائی ہوئی تھی۔ وہ جلدی جلدی 4 مرے ہوئے کتوں کو ٹانگوں سے کھینچتے ہوئے سڑک کنارے لے آیا۔ بجلی کی سی صورت کے ساتھ اس نے 4 کتوں کو کاٹ کر بوری میں ڈالا اور کپڑوں کے اوپر پہنے ہوئے میلے اور خون آلود ملبوس کو اتار کر ماچس کی تیلی سلگا دی۔ گھر داخل ہو کر اس نے بڑی بیٹی کو گوشت حوالے کر کے میت کا کھانا تیار کرنے کے بارے میں اچھی طرح سمجھایا اور باہر نکل کر فاتحہ کے لیے آنے والوں میں گھل مل گیا۔ تدفین بھی شان سے ہوئی۔ 4 پیٹی صابن بانٹا گیا اور آئے ہوئے تمام مولویوں میں جائے نماز، سفید ٹوپیاں اور تسبیح بھی تقسیم کی گئیں۔ مغرب کے بعد سارے گاؤں کو مسجد ہی میں چھوٹا گوشت کھلایا گیا۔ گرم گرم تندوری نان کے ساتھ سب نے پیٹ بھر کر کھایا۔ خوب واہ واہ ہوئی، سب نے لذت کی تعریف کی۔ عاشق حسین مطمئن تھا کہ انشاءاللہ میت کا ایسا کھانا گاؤں میں کسی کے باپ نے بھی اب تک نہیں دیا ہوگا اور نہ ہی آئندہ 100 سالوں میں کھلا سکے گا۔ عاشق حسین نے ایک بھرا ہوا خوانچہ مولوی صاحب کے گھر بھی بھجوایا۔ خوب دعائیں ہوئیں اور مرحوم کو شہید کا درجہ بھی عطا ہوا۔ اگلی صبح فجر نماز پڑھ کر بھری مسجد میں مولوی صاحب نے عاشق حسین کو مخاطب کیا، بھائی عاشق حسین، رات کو تو بڑی عجیب بات ہوئی۔ میں نے اور مولانی جی نے اکٹھے ایک ہی خواب دیکھا کہ تیرا برخوردار جنت کی باغوں میں چہل قدمی کر رہا ہے، خوش و خرم ہے۔ میں نے تو بس صرف یہی دیکھا، مگر مولانی جی کہہ رہی تھیں، اسے شہید نے کہا کہ ابا کی حویلی بھی وہ جنت میں دیکھ چکا ہے جس کی سفید موتیوں کی چمک دمک آنکھوں کو خیرہ کرتی ہے۔ تمام جماعت اش اش کر اٹھی۔ عاشق حسین زیر لب مسکرایا۔ اسے پہلی مرتبہ نجس کتے کی پارسائی کے زور کا علم ہوا۔ واقعی جنت کا ہر راستہ پیٹ سے گزرتا ہے اور جہنم بھوک کی پیداوار ہے۔ عاشق حسین نے دل ہی دل میں ان کتوں کا شکریہ ادا کیا کہ نجس ہونے کے باوجود اس کی انا اور دین کو قائم رکھا، اس کے بیٹے اور اسے جنت تک لے جانے کا سبب بنے۔ پہلی مرتبہ اس کے دل سے کتوں کے لیے دعا نکلی۔ اگر ان کتوں نے آج اس کی پردہ پوشی نہ کی ہوتی تو انسان تو اسے برہنہ کر چکے ہوتے۔